नाज़रीन, मैं आपका दोस्त इजहार खान काफ़ी लंबे अरसे के बाद आपके साथ रूबरू हो रहा हूँ, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से भी और काफ़ी दिक्कतें जो चली हैं आप हम सभी जानते हैं। तो मुस्लिम कौम में एक त्योहार की तरह जो दिन मनाया जाता है उसे कहते हैं 27 रजब। इसमें कुछ टिकियाँ वगैरह, कूंडे वगैरह की नियाज दिलती है, लोग दिलाते हैं। और जहाँ तक मेरी जानकारी है, मुझे सुनने में आया कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक की इस पर नियाज दिलाई जाती है। तो इसी सिलसिले में फर्रुखाबाद के एक हमारे जाने माने इमाम साहब जो कि आलिम भी हैं, हज़रत मौलाना नकी अली ख़ान साहब के पास आए हैं ताकि 27 रजब की क्या क्या खुसूसन हमें करना चाहिए, फाता दिलाना चाहिए, या फाता के अलावा टिक्कियों के कूंडों के अलावा भी इस दिन कुछ और भी प्रोग्राम करना चाहिए। तो इस बारे में हम आइए जानते हैं मौलाना नकी अली ख़ान साहब से। आइए मिलते हैं। जी मौलाना साहब जी, हमारे चैनल के जो नाजरीन हैं, जो हमारे फर्रुखाबाद की आवाम और लगभग पूरी दुनिया में ही अपना चैनल जाता है, लोग देखते हैं, तो पहले तो आप ये बताएं कि आप मतलब जो है कहाँ से आप पढ़े हैं, क्या मतलब? देखिए, मैं मदरसा इदारे शरिया जामिउन नूर से फारिग हूँ। सन 2012 में मेरी फरागत हुई और मैं अल्हम्दुलिल्लाह आलिम फाजिल तक पढ़ा हुआ और मैं कारी भी। मदरसा इदारे शरिया जामिउन नूर से मेरी फरागत हुई। तो हम जो है ये जानने के लिए आए हैं, और हमारे साथ सारे नादरीन चैनल के और सभी आवाम ये जानना चाहती है कि ये जो 27 रजब को जो कूंडे टिकियाँ जो बनाई जाती हैं और बताया जाता है कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक की इस पर फाता होती है, नियाद होती है, तो क्या इसमें कहाँ तक सच्चाई है और ये फाता किस तरह से दिलती है और किस तरह से इसका एहतमाम करना चाहिए? देखिए, जहाँ तक के कूंडे का मामला है तो बाज़ लोग 15 तारीख को बनाते हैं, बाज़ लोग 22 तारीख को बनाते हैं और बाज़ लोग 27 तारीख को बनाते हैं। जी। ये हज़रत इमाम जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के विसाल का दिन है। जी। और इस दिन पर लोग जो है हज़रत जाफ़र सादिक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की फातिहा करते हैं, कूंडे बनाते हैं और खिराज अक़ीदत व मोहब्बत पेश करते हैं। हालांकि जो है अगर ये याद ना भी मनाई जाए तो उनकी इज्जत पर कोई कमी और ज्यादती नहीं होगी, बल्कि हमारे लिए ये खुशी और इत्मीनान का मौका है। हम अपने बुजुर्गों की यादें मनाते हैं, जो कि हमारे ये पुराने असलाफ का तरीका रहा, उसी तरीके पर हम आज तक कायम हैं और मनाना चाहिए। जी। अच्छा, ये जो टिकियाँ कूंडे वगैरह बनते हैं, क्या सिर्फ फाता इन्हीं पे दिल सकती है या इसके साथ या इसके अलावा कुछ और भी बनाया जा सकता है? जहाँ तक के फातिहा का मामला है तो उसके लिए किसी चीज़ की कैद नहीं है। किसी भी चीज़ पर जो जायज़ हो, हर जायज़ शय पर फातिहा दिलाना जायज़ है। कूंडे ही होना शर्त नहीं है, कोई मिठाई हो या कोई और मामला हो, जो भी जर्दा वगैरह जो भी तैयार करें, लेकिन बिलखुसूस जो हमारे अकाबिर असलाफ ने जो करते चले आए हैं वो कूंडे का ही मामला है। इसीलिए अवामुन्नास कूंडे पर ही फातिहा कराते हैं। जी। अच्छा, एक सवाल और था मौलाना साहब कि ये 27 रजब के ताल्लुक से जो टिकियाँ और कूंडों की जो बात हुई फाता वगैरह की, तो अच्छा एक चीज़ ये इसमें ये भी थी कि कूंडे अगर कोई बनाता है और किसी के पास गुंजाइश नहीं है तो वो सारा कूंडों का सामान ला के टिकियाँ बनाए, तो इससे बेहतर अगर वो 100, 50, 10-20 रुपए में छोटी मोटी फाता अगर दिलाना चाहे, क्या ये फाता हो जाती है 27 रजब की? देखिए, जहाँ तक का मामला है कूंडे का, अगर कोई आपके पड़ोस में, आपके करीब में गरीब इंसान है और आप मालदार हैं, आप इतनी इस्तिताअत रखते हैं कि आप उस गरीब की मदद कर दें, तो फाता दिलाना इतना ज़रूरी नहीं है जितना ज़रूरी उस गरीब की मदद कर देना है।
تو ہمیں اگر کسی غریب کی مدد کرنا ہے تو 500 روپے کی اگر ہمیں فاتحہ دلا رہا ہے تو وہیں پر ہم 50 روپے یا 100 روپے کی بازار سے کوئی چیز لا کر کے فاتحہ کروا دیں اور 450 اس ضرورت مند کی ضرورت کو دیکھ کر کے اس کو دے دیں تاکہ اس کے ٹھنڈے چولہے سلگ جائیں اور اس کا پیٹ بھر جائے، اس کے بچوں کی ضرورت پوری ہو جائے۔ یہ بات آپ نے بہت ہی عمدہ درست فرمائی اور بہت ہی اچھی بات ہے کہ ہمیں دوسروں کی فاتحہ درود کے ساتھ دوسروں کی مدد بھی کرنا چاہیے۔ تو اچھا ایک چیز ہم اور جاننا چاہتے تھے کیونکہ میرے بھی سننے میں آیا، تھوڑا بہت ہم نے سنا بھی ہے کہ 27 رجب جو ہے صرف کونڈے اور فاتحہ کا ہی دن نہیں بلکہ یہ شاید 27 رجب المرجب معراج کی رات کا دن بھی یہ بتایا جاتا ہے، تو کیا اس میں سچائی ہے؟ دیکھیے ایسا ہے، 27 رجب المرجب بالخصوص یہ کونڈے کا دن نہیں ہے جی، حقیقت تو یہ ہے کہ 27 رجب المرجب یہ بالخصوص معراج مصطفیٰ کا دن ہے۔ جی، یہ وہ دن ہے، یہ اتنا عظیم الشان دن ہے کہ جس دن پیغمبر اعظم رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم معراج میں تشریف لے گئے، جس کا ذکر قرآن عظیم میں ہے، سبحان الذی اسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، پاک ہے وہ ذات جو راتوں رات لے گیا اپنے محبوب کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک، اور پھر اللہ اور اس کے رسول کے درمیان ہم کلامی ہوئی، گفتگو ہوئی، اور رب تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو تحفے میں 50 وقت کی نماز عطا کی، اور جب جو ہے 50 وقت کی نماز لے کر کے پیغمبر آ رہے تھے، واقعہ بڑا لمبا ہے، تفصیلی گفتگو نہیں کرنا ہے، بس آپ کو یہ بتانا ہے کہ 50 وقت کی نماز وہ 5 وقت کی نماز میں تبدیل ہو گئی، جو دنیا انسانیت میں جو کلمہ پڑھنے والے ہیں، چاہے وہ مصطفیٰ جان رحمت کا کلمہ پڑھنے والے ہوں یا جو ہے کسی عیسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھنے والے یا دیگر جو بھی نبیوں کے کلمہ پڑھنے والے ہیں، اگر وہ حیات ہیں تو آج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہے، ان کو نماز پڑھنا از حد ضروری ہے اور ان پر فرض ہے۔ اس پر جو ہے عوام الناس کو غور و فکر کرنا چاہیے کہ ہمیں جہاں پر دیگر کام کرنا ہے وہاں پر نماز کا بھی مکمل اہتمام کرنا۔ اچھا، یہ جو 27 رجب میں آپ نے بتایا کہ نماز فرض ہوئی، 5 وقتہ نماز جو آج دنیا بھر کے مسلمان پڑھا کرتے ہیں، تو یہ 27 رجب میں جب فرض ہوئی ہے تو اس کا مطلب کہ باقی جو تہوار ہیں ان کے مقابلے 27 رجب کا دن یا رات جو ہے وہ زیادہ بہتر طریقے سے اور پوری مسلم کمیونٹی کو منانا چاہیے۔ دیکھیے ایسا ہے، جب جو ہے نماز ہمارے لیے اولین فریضہ ہے، اللہ نے ہمیں اشرف المخلوقات بنایا اور نماز کو افضل العبادات بنایا، تو نماز کے طریقے سے جب ہم نماز کو دیکھیں گے اور پھر جو ہے پھر اس کے بعد جب 27 رجب کو دیکھیں گے تو ہمارے لیے ہی نہیں بلکہ ہر فرقے کے لوگوں کے لیے لازمی ہے کہ 27 رجب المرجب کی اہمیت کو جانیں اور رات میں جاگیں، اہتمام کریں جاگنے کا۔ اللہ تعالیٰ اسی رات میں اپنے محبوب کے صدقے میں دعائیں بھی قبول کرتا ہے اور اس کو بڑا معتبر اور متبرک اپنے لیے سمجھیں۔ جی، اچھا، تو دوستوں ہم نے آج 27 رجب کے تعلق سے مولانا نقی علی خان صاحب سے گفتگو کی، بات چیت کی، اور آپ بھی دعا کریں، ہم بھی دعا کریں کہ آپ ہمارے ساتھ بنے رہیں، ہم آپ کے ساتھ، تاکہ اسی طرح جانکاری والی ویڈیوز، خبریں ہم آپ تک پہنچاتے رہیں۔ تو خدا حافظ، جے ہند۔